ਜਿਸ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 60 ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਉਸੇ ਕੋਰਟ 'ਚ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਗਿਆ था पेशी भुगतन इन सिर चुक के, क्योंकि तूने मेरी बहन को टारगेट किया, मेरी माँ को टारगेट किया, तूने इस्लाम को टारगेट किया, तूने तफरका डलवाया। मेरा ख्याल है अल्लामा आसिफ रज़ावी साहब की बात आई एम द वन जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा 295 लगी। अल्लाह माफ़ करे, मैं लानत भेजता हूँ। अच्छा, मैं अपनी बात कंप्लीट करता हूँ, फिर उसके बाद मैं लाइव बंद करता हूँ। तो मैंने सिर्फ जो है ना वो एक छोटा सा पैगाम, छोटा सा मैंने मशवरा एक देना था कांगड़ी पहलवान को कि देखो, आपकी मम्मा ने उस दिन जो कॉल पे बात की, हमारी भी वो माँ है, हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। उन्होंने कहा मैं शेर पुत्र जमे हैं, तू ऐसा राज मर भी गया तो मैंने कोई टेंशन नहीं। फिर आपको भागना नहीं चाहिए था, आप वहाँ खड़े होते, ज़्यादा से ज़्यादा क्या ही था, मर ही जाते, मतलब लड़ाई ही हो जाती। लेकिन आपने आंटी की बात का मान नहीं रखा। आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड। आंटी ब्रेव है, आप ब्रेव नहीं हो, आप भाग गए। ठीक है, आपने एनसीसी के अंदर गाड़ी मंगवा ली कि नहीं बाहर नहीं जाना, मुझे मार पड़ेगी। और अगर किसी को लगे कि इसमें मेरा कोई हाथ है, मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है, ना मुझे ऐसे कोई काम करने का शौक है। ये भाई साहब उस दिन जब निकले थे एनसीसी से तो इन्होंने कहा था कि जब बिकाओ मीडिया, इनका बाप एक नहीं है, फलाना ढंग का ना। फिर मीडिया भी मीडिया है, ठीक है। तो उन्होंने सवाल जवाब भी करने से उन्होंने कौन सा मारना था, लेकिन आपको लगा कि शायद आपकी हरकतें जूत खाने वाली हैं, इसलिए आप भाग गए। ठीक है, 15-20 वकील नाल लैके आए इसे, फिर भी तुम नट गए। तीसरी बात, एक मशवरा देने लगा, मुझे 1.5 से 2 साल हो गए सोशल मीडिया की जो हसद है ना उसको फेस करते हुए, इन रिटर्न पर्चे कचहरियाँ देखते हुए। मेरा ख्याल है अल्लामा आसिफ रज़ावी साहब की बात आई एम द वन जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा 295 लगी। अल्लाह माफ़ करे, मैं लानत भेजता हूँ ऐसा सोचने वाले पे भी जिस मुसलमान पे 295 लगे। लेकिन चलो कानून है, फॉलो करनी पड़ती हैं चीज़ें। 295 मुझ पर लगी, अल्लाह की ज़ात ने हर एक 295 से मुझे निकाला, कोर्ट ने फैसला किया, अब मेरे ऊपर एक भी नहीं है, सब में मैं बरी हूँ। ठीक है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं कराची की कोर्ट अलग जाता हूँ, लाहौर की कोर्ट अलग जाता हूँ, मैं कभी भागा नहीं हूँ। मैंने कभी मीडिया से जान नहीं छुड़वाई, मैं कभी भागा नहीं। ठीक है, तो चलो आपको ये बात तो क्लियर हो गई ना कि बड़ा लत्तां च बड़ा भार चाहिए तो लोहे का समान चाहिए जो तुहानूं पता होवे कि हमें अगले साईं बैठे ने, कुछ भी हो सकता है, तो फिर भी तुसीं उत्थे जाओ कचहरी। समझ रहे हो, कचहरी तो भी आपका जाना हुआ ही नहीं। मैं जब 295 के केस में कचहरी पेश हूँ ना, मेरी माँ रोज़ सदका ला के मैंने भेज दी थी, तो मैं जान हथेली से लैके जाना सा, किसी भी टाइम कोई भी आ कहे जी एक गुस्ताख के मार दियो, लेकिन जाना सा। मेरे अल्लाह ने हर केस च मैंने कढ़िया। 13 से कंगड़ी पहुँच, मेरा मशवरा है, ये गेम स्टार्ट हुई है, अभी तो आपको आना पड़ेगा, बार बार आना पड़ेगा। मुझे भी वो बुलाएंगे, मैं बताऊँगा, डोगर को भी बुलाएंगे, क्योंकि आपने इंतशार तो फैलाया। आप भाई बात मानो या ना मानो, जब मैंने पहली मुहर्रम को ये चीज़ अनाउंस की थी कि यार ख़त्म करो शिया सुन्नी का तफरका, जेंजीज आ गए हैं ना, जहाँ हर चीज़ सॉर्ट हो रही है, वहाँ पर ये वाला भी मामला ख़त्म करो। सिर्फ 2 ही फ़िरके रखो, अब 2 ही ग्रुप हैं, पहला हुसैनियत, दूसरा यजीदियत। ठीक है, जो सहाबा को नहीं मानता हमारी तरफ से वो भी फारिग है हमारी किताब में से, जो कह लो कि अहले बैत को नहीं मानता वो भी हमारी किताब से फारिग है। ठीक है, सिंपल सी एक बात करते हैं कि जिसने अहले बैत को सताया, जिसने बीबी का हक खाया, हम उस पर लानत भेजते हैं, बस किसी का नाम नहीं लेते। अहले बैत भी हमारे, सहाबा भी हमारे। मैंने ये सारी बातें की, लेकिन आपने इसके ऊपर तो कोई वीडियो नहीं बनाई। ठीक है, डोगर ने वीडियो बनाई कि सिर्फ 72 शोहदाए करबला थे, बाकी सब कहाँ थे, उसमें सारे मुसलमान ही थे ना। आपने उसको घुमा के तौबा नाउज़ुबिल्लाह हज़रत उमर की तरफ लेके गए, आप पता नहीं कहाँ कहाँ लेके गए, आपने सबको इंतशार दिलाया। हमारी पाकिस्तानी अवाम ही ऐसी है, वो बात की डेप्थ में जाती नहीं है, बस वो एक चीज़ के पीछे लग जाते हैं और लग जाते हैं। समझ रहे बात को, आपने अपने मुंह से नाम लिया, हमने तो उनका नाम ही नहीं लिया। ठीक है, मैं तो भी यहाँ पर बैठ के कह रहा हूँ कि जो सहाबा का गुस्ताख है, जो अहले बैत का गुस्ताख है, उसका इस दुनिया में काम ही कोई नहीं है। आपने उस चीज़ को इंतशार फैलाया, और अब आप जितना मर्जी कह लो, हुकूमत अंधी नहीं है, उनको बड़े बेहतरीन तरीके से पता है कि पूरे पाकिस्तान में इंतशार फैलाने वाला कौन है। आपने फैलाया इंतशार, एप्रिशिएट आपने किसी चीज़ पे नहीं किया, हाँ इंतशार आपने ज़रूर फैलाया, उसका आप हर जाना तो आपको भुगतना पड़ेगा। एक लास्ट बात आपको बता देता हूँ,
کہ یہ جتنے انسٹاگرام پہ ٹک ٹاک پہ سوشل میڈیا پہ اس ٹائم آپ کی حمایت کر رہے ہیں یا آپ کی بیک کر رہے ہیں نا، ان میں سے ایک بندہ بھی آج وہاں پر نہیں تھا آیا، سمجھ رہی ہے؟ تو آپ نے اس غلط فہمی میں بالکل نہیں رہنا کہ ہاں جی وہ فلانے بندے نے میرے لیے جو ہے نا گروپ میں میسج کر دیا تھا تو اب میں سیف ہوں، انہوں نے لبنا بھی نہیں. ان کی بدماشی سوشل میڈیا میں شروع ہوتی ہے اور یہیں پہ ختم ہو جاتی ہے. ان کے اگر کسی بندے کو مار پڑ جائے نا تو اگلے دن یہ پتا کیا کہتے ہیں، بیان دیتے ہیں کہ یار ہمارے فلانے گروپ کے سارے ایڈیٹر اس کے ساتھ کھڑے ہیں. لو دسو، ایڈیٹر نے لڑنا جا کے؟ تو میرا بھرا جی تم میں سلا تو ٹور پہ آئے، اللہ خیر کہ اللہ تیری جان مال دا حفاظت کرے، ٹھیک ہے؟ میں تو بھائی پہلے کیسے میں لیگل کام کرنا، میں لیگل کام کو نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اور ہم نے ایف آئی آر دی ہے، ہم اس کے اوپر کھڑے ہیں، ہم نے درخواست دی ہے، ہم اس کے اوپر کھڑے ہیں، ہم اس کی پیروی پوری کریں گے. انلیگل کسی کام میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں، نہ ہم اس چیز کو پریفر کرتے ہیں. بٹ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پر کسی نے پیچھے نہیں آنا، سمجھ لگی ہے؟ انہوں نے صرف جب آپ کو اللہ نہ کرے، اللہ نے کوئی آپ کا نقصان کوئی ہو گیا، انہوں نے گروپ میں ایک میسج کر دینا کہ ایڈیٹرز شالیب چالکوٹی کے ساتھ رہنا، بس انہوں نے بدماشی کرنی تاکہ میں تمہیں بار بار پہ کہہ دیں جہاں مرضی نام لے لو، جن میں مرضی سمجھ لو، ان کی اتنی سی بدماشی ہے. بس اپنا خیال رکھو اور ان کی باتوں میں نہ آنا. جو کرنا ہے وہ آپ کی چھوٹی چھوٹی ٹانگیں ہیں نا، ان کے زور پہ آپ نے کرنا ہے. اور ہاں اب میں بتاؤں جو میں بات پہلے بھی کرنے لگا تھا کہ یونٹی بہت ہے وکیلوں میں، یونٹی بہت ہے میڈیا میں. یونٹی نہیں ہے تو یوٹیوبرز میں یا پھر سوشل میڈیا میں یونٹی نہیں ہے. اگر سوشل میڈیا میں یونٹی آ جائے، اب آپ نے پتا نا، آپ نے ہمارے ٹاپ ٹرینڈنگ کی لڑکیاں، ٹاپ ٹرینڈنگ کی لڑکیاں جن کو آپ نے روسٹ کیا ہوا ہے، جن کی آپ نے ماں بہن ٹارگٹ کی ہوئی ہے انسٹاگرام پہ، ٹھیک ہے؟ آئی ایم دا ون جو آپ کو این سی سی اے لے کے آیا ہے، ورنہ آج تک کسی نے آپ کو جواب بھی نہیں دیا، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہتا، دھمکے دیتے رہتے ہیں، لیکن آپ کو کسی نے آج تک کچھ نہیں کہا. آئی ایم دا ون جو آپ کو سیال کوٹ سے لاہور لے کے آیا اور آگے آپ کو انجام تک بھی پہنچائے گا. بتاؤ مجھے کسی ایک بندے نے میری سپورٹ میں بات کی ہو، میں اب نام نہیں لے سکتا، لیکن ٹرینڈنگ لڑکے ہیں ٹک ٹاک کے جن کی مائیں میں نے اس بندے نے ٹارگٹ کی ہیں، کسی نے میرا ساتھ نہیں دیا، کسی نے ایک ویڈیو تک نہیں لگائی کہ ہاں بھی ہم تیرے ساتھ ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارے جو سوشل میڈیا والے لوگ ہیں نا، ان میں یونٹی نہیں ہے. اگر یہ یوٹیوبر، یہ ٹک ٹاکر، انسٹاگرامرز، یہ سب ایک ہو نا، خدا کی قسم کوئی ایک بندہ نہ بولے، کوئی ایک بندہ آپ کو روسٹ نہ کر سکے. اگر یہ سب ایک ہوں، یہ خود میں آپس میں سڑتے ہیں، روز رات کو ایک دوسرے کی، میں اپنی بات کرتا ہوں، روز رات کو ایک دوسرے کی وال چیک کرتے ہیں. اج دے ولاگ چ رچے بٹم کنے ویوز آئے، یار انہوں کیوں اتنے ویوز آتے ہیں، سانوں کیوں نہیں آتے؟ ٹھیک ہے، میں بھی سم ٹائم دیکھتا ہوں کسی نہ کسی کو. ان میں یونٹی نہیں ہے. ان میں یونٹی ہو کسی کی ماں کی یہاں کوئی بول جائے، اگر یہ کمڑیاں بول جائیں تو چاہیے کہ اب دیکھ میں نے اسٹینڈ لیا کیونکہ تو نے میری بہن کو ٹارگٹ کیا، میری ماں کو ٹارگٹ کیا، تو نے اسلام کو ٹارگٹ کیا، تو نے تفرقہ ڈلوایا، ہم نے تجھے بلا لیا. یہی اگر 10 بندے اور تجھے بلا لیں تو تیرا پد خشک ہو جانا، تو اس وقت کسی کو کرنا ہی نہیں ٹارگٹ. لیکن بات پھر وہی آتی ہے، یونٹی نہیں ہے. لیکن میرا پرومس تھا، ہم چاروں میں بہت یونٹی ہے، حیدر، ڈوگر، شیزی، موسیٰ، جنگیر، 6 ہم ہیں، ہم آپ کے سارا، لیکن لیگلی کوئی لیگل کام نہیں. اور سنا نٹیا کیوں سمجھ سے کی رہا سی، ڈر لگ رہا سی، خوف آ رہا سی نا کہ باہر 15-20 بندے نے آوازاں دے رہے ہیں، باہر آ باہر آ باہر آ. پتر جس کوٹ دے وچ 60 وکیلاں نے ماریا، 15 دنوں بعد اسی کوٹ چ میں واپس گیا تھا پیشی بھگتن، این سر چک کے، تیرے ٹوپی پا کے تھلے منہ کر کے نہیں بٹھاؤ مجھے گاڑی میں، بگاؤ مجھے. لوہے کا سامان چاہیے، لوہے کا. ابھی آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا. لیگل نتھنگ انلیگل. اوکے گائز، ہمارا کام تھا سمجھانا، ہم نے سمجھا دیا. اب اگر عقل موت ہوگی تو سمجھ آ جائے گی کہ یہ سوشل میڈیا کے کسی سہارے میں نہیں رہنا، ان میں سے کسی نے پیچھے نہیں آنا. انہوں نے صرف گروپ میں میسج کرنا ہے کہ یہ ایڈیٹرز اس کے ساتھ رہو، میں سونے لگوں، ایڈیٹرز میں باہر جا رہا ہوں، اس کے ساتھ رہو. خیال رکھو گائز. ایٹ لیسٹ لوگوں کو یہ آئیڈیا ہو گیا کہ بٹتا ہی حوصلہ پچھلے 1.5 سال تو جان اپنی ہتھیلی تے لے گئے تھے شہر دا شہر کچہریاں چ، پھر نال ولاگ بھی، اپنی عوام نے انٹرٹین بھی. کوئی نہیں، میرا مالک میریاں بھی مصیبتیں مکائے گا تو اور کسی نے ایسی مصیبتیں بساوی نہ، ساڈی تے دعا ہی پائی. لیکن تہاڈے سے مشورہ یہی ہے کہ اپنا کام کرو، اپنا کنٹینٹ پاؤ، کسی دی ماں بہن ٹارگٹ نہ کرو.
ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਵੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਸਮਝ ਲੱਗੀ है? ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर। रेज ख्याल रखो अपना, होती है मुलाकात इंशाल्लाह। वो भी थे सैयद अली जाफरी, बॉस, थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।